डॉक्टर आपको गोलियां देता है, मेडिसिन देता है, बोलता है सुबह दोपहर शाम तो फ़ायदा करेगी। आप सारी एक साथ हाँप लोगे तो फ़ायदा नहीं होगी, आपका केस बिगड़ जाएगा। डायरेक्ट छलांगे ना मारे। जो आगे यूट्यूबर्स पहुँचे हुए हैं उनको देख के जलन हसद नहीं करे, उनका ट्रैक अलग है। व्यूज़ हासिल करने के लिए छिछोरापन पे उतर जाना और ये चीज़ें दिखाना तो ये मुनासिब नहीं है। अल्लाह ताला उनको हिदायत दे। तासीर उसमें जब डलेगी जब तुम्हारी नीयत पे दारोमदार होगा। भले बच्चे को बोलो यार तुम्हारा बाप दुबई से नहीं आ रहा, कह रहा कोई बात नहीं, नेट तो आ रहा है। बचते बचते जान चली आई, अल्लाह नियतें जानता है कि तुम बचते हुए गिरे और इंतकाल हो गया तो अल्लाह उसका अजर देगा। तरीका होता है, एक होता है खाना खा लीजिए, एक होता है खाना खा ले बे। कहीं ना कहीं कोई बिस्तर में लेटा हुआ शायद उसको क्लिक हो जाए, यार कि अदनान भाई बात तो सही कर रहे हैं, जानमाज है क्या, मोबाइल चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मैं लेकर आया हूँ इस वक्त एक ऐसे इशू को जो आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है और हमारे साथ मौजूद हैं अदनान बिकॉस साहब। तो डायरेक्ट चलते हैं उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम। यार माशाल्लाह आवाज़ बड़ी प्यारी है तुम्हारी यार। मेरी आवाज़ बहुत टाइट तुमने इंट्रो दिया है तुम्हारे। हालांकि ज़ोहराइनी का पान तो नहीं खाते तुम? नहीं मैं पान नहीं खाता, लेकिन ये जो आवाज़ आई है ना बड़ी मुझे दिल को लगी है आवाज़। अच्छा आप सवाल करेंगे? अच्छा भारत मैच जिसके दिल को लगनी चाहिए उसको तो आज तक लगी नहीं अदनान भाई। बर्तन लगते होंगे खड़क के, आगे बोलो। अच्छा बहरहाल ये आप देख रहे होंगे सोशल मीडिया पे काफ़ी कंटेंट वगैरह आजकल चल रहे हैं। डेली ब्लॉगिंग के हवाले से बात कर रहा हूँ, तो ये ब्लॉगिंग के बारे में बताइएगा। एक ब्लॉगिंग आप भी कर रहे हैं और बाकी आपने देखा होगा जो मामला चल रहे हैं आप सब। देखें बात ये है कि भाई दो किस्म के रास्ते हैं, हर चीज़ का फ़ायदा है नुकसान है। डॉक्टर आपको गोलियां देता है, मेडिसिन देता है, बोलता है सुबह दोपहर शाम तो फ़ायदा करेगी। आप सारी एक साथ हाँप लोगे तो फ़ायदा नहीं होगी, आपका केस बिगड़ जाएगा। तो इसी तरह ये सोशल मीडिया है, स्टेप बाय स्टेप जब आदमी जाएगा तो उसमें तासीर पैदा होगी, उसमें फ़्लो पैदा होगा। आदमी जो नया यूट्यूबर है वो स्टेप बाय स्टेप चले, डायरेक्ट छलांगे ना मारे। जो आगे यूट्यूबर्स पहुँचे हुए हैं उनको देख के जलन हसद नहीं करे, उनका ट्रैक अलग है। अगर इज़्ज़त सबको मिलनी होती ना तो फिर मेरे ख्याल से तो अल्लाह पाक ने ये अल्लाह ने अपने हाथ में रखा हुआ है। इज़्ज़त ज़िल्लत अल्लाह के हाथ में। अगर इंसान झूठ बोल के चाहे और शॉर्टकट मारना चाहे और औरतों को सामने ले आए कि यार इसकी वजह से व्यूज़ आ जाएंगे या इसकी वजह से मैं पॉपुलर हो जाऊंगा, तो ये गलत रास्ता है, ये नहीं अपनाना चाहिए। ये मेरा पैगाम है यंगस्टर्स को कि कभी भी आप अपने घर की लेडीज़ को भले एक दो दफ़ा इंट्रो करा दें नकाब में या मास्क लगा दें, कोई मसला नहीं है। मैंने भी इंटरव्यू दिया है अपना चैनल्स के ऊपर, लेकिन मेरी वाइफ ने जो है वो मास्क पहना हुआ था और सर पे चादर थी उसके, तो इसमें कोई वो नहीं है। लेकिन उससे उतर जाना बिल्कुल कि व्यूज़ हासिल करने के लिए छिछोरापन पे उतर जाना और ये चीज़ें दिखाना तो ये मुनासिब नहीं है। अल्लाह ताला उनको हिदायत दे कि अल्लाह ताला उनको वो चीज़ दे जो अल्लाह के हाथ में है। हम किसी को हिदायत नहीं दे सकते। अगर हिदायत देना इंसान के हाथ में होता तो फिर अल्लाह ने ये चीज़ तो नबियों को कह दी कि आपके हाथ में नहीं है, हिदायत देना मेरा काम है। आप दुआ करें उनके लिए, मुसलमान हैं वो भी, कि अल्लाह ताला उनको सीधी राह दिखा दे भाई, कि वो नहीं दिखा सकें ऐसे लोगों को। तो ये सोशल मीडिया के ऊपर एक मेरा पैगाम है कि अल्लाह इज़्ज़त देता है। आप सब्र रखें, इंशाअल्लाह ताला आपको वही मंजिल मिलेगी जो आपको मिलनी है। पैगाम ये आवाम के लिए था, आवाम के लिए भी था, यूट्यूबर्स के लिए भी था, टिकटॉकर्स के लिए भी था कि देखो तासीर उसमें जब डलेगी जब तुम्हारी नीयत पे दारोमदार होगा। कोई भी वीडियो बना तो किसी को नहीं पता वो मिलियंस करेगी क्या करेगी, अंधा कुआं है ये एक वो चीज़ है, ये एक शैतानी चीज़ है जिससे पहले जो थी सहूलत थी अब ज़रूरत बन गई है। भले बच्चे को बोलो यार तुम्हारा बाप दुबई से नहीं आ रहा, कह रहा कोई बात नहीं, नेट तो आ रहा है। अब ये वक्त आ गया है घर के अंदर, हाँ सही कह रहे हैं, उसको टेंशन नहीं है कि बाप दुबई से नहीं आ रहा है, बोला मसला नहीं अम्मी, नेट तो आ रहा है, वहाँ नेट आ रहा है, वो अपने लिया उसने बैठ गया। जिंदा लाशें घर के अंदर बच्चे, ये मोबाइल सोशल मीडिया। मेरे पास आप देखो ना ये वाला मोबाइल है भाईजान, मैं हालांकि सोशल मीडिया का स्टार बन गया हूँ, मेरे भाई ये मोबाइल है। क्यों है भाई? क्योंकि इसमें ब्लड प्रेशर नहीं है, शुगर नहीं है और ये नींद भी अच्छी देता है। रात में जल्दी सो जाता है आदमी, वो नींदें उड़ा देता है, पूरी रात जगाता है 2 घंटे। मैंने एक्सपेरिमेंट किया है, ये नहीं कि मैं दूध का दुल्हा हूँ, गुनाहगार सब हैं इस माम में तो भाई। लेकिन बात ये कि इससे बचना, बचते बचते जान चली आई, अल्लाह नियतें जानता है कि तुम बचते हुए गिरे और इंतकाल हो गया तो अल्लाह उसका अजर देगा, क्योंकि तुमने दिल में बुरा समझा। 3 बातें हैं, हदीस है, गलत होता हुआ देखो, हाथ से रोको, हाथ से नहीं रोक सकते, ज़बान से रोको, ज़बान से नहीं रोक सकते, दिल में बुरा समझो। तो मैं इस चीज़ को दिल में बुरा समझता हूँ और लेकिन कोशिश मेरी ये है कि मैं इस प्लेटफॉर्म से आहिस्ता आहिस्ता नई नस्ल को, क्योंकि मैं उनको हिकारत से नहीं देखता, मेरे भाई हैं ये यूट्यूबर जितने भी हैं, अगर ट्रैक से उतरे हुए हैं, जब तक मैं वहाँ जाऊँगा नहीं, उनको प्यार और शफकत नहीं दूंगा, दीन कैसे फैलेगा? दीन कोई हम धुतकार से थोड़ी फैलाए। जब हमें कोई कचरा फेंक रहा है हमें उसके पास जाना है, लेकिन ऐसा अब है नहीं, किताबों में है। अब हर कोई बुराई कहता है भाई ये बुरा है, बुरा नहीं कहो,
اس کو سمجھاؤ, اس کے در پہ جاؤ, اس کو سمجھاؤ بھائی تو میرا بھائی ہے, نہیں کر, یہ غلط ہے. طریقہ ہوتا ہے, ایک ہوتا ہے کھانا کھا لیجئے, ایک ہوتا ہے کھانا کھا لے بے, فرق ہے. تو جس کو بولے گا نا کھانا کھا لے بے, تو وہ جتنا بھی بھوکا بولے گا میں نہیں کھا رہا, اور ایک نوالا بنا کے خود دینا ہوتا ہے. تو یہ جتنے بھی یوٹیوبرز ہیں ہمارے بھائی ہیں, لیکن افسوس ہوتا ہے ان کو دیکھتا ہوں جب ویوز کے لیے. عزت ذلت اللہ کے ہاتھ میں, ویوز کیا شیطانی چرخا ہے یار. چلے بہت شکریہ, آپ کا میسج پہنچ گیا عوام تک. اب آتے ہیں کنٹینٹ کی طرف. ذرا یہ بتائیے گا عدنان بھائی, ان بچوں کا کیا کریں یار؟ یہ جو آج بچے جو دیکھ رہے ہیں یہ سارے کنٹینٹ اور یہ فرمائشیں کر رہے ہیں ماں باپ سے, ان بچوں کو کہاں لے کے جائیں؟ دیکھو بھائی بات دراصل یہ ہے کہ دین جو ہے نا وہ ہو گیا دروازے کی دہلیز تک, اندر نہیں جا پا رہا. اندر کیونکہ بیگم ہے اور بچے ہیں, یہ 3 چیزیں 4 چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو حملہ کر دیتی ہیں ملا کے اوپر. اگر تم مسجد سے نماز پڑھ کر آئے ہو, گھر میں گھسو تو تم پہ حملہ ہو جائے گا, کیونکہ وہ اندر نہیں آ پا رہا. اندر معاملات کچھ اور ہیں, اندر کچھ اور فیلنگز ہیں. نماز کا بولو گے وہ موبائل میں ہے, موبائل 4 ہیں گھر کے اندر, جا نماز 1 ہے. برا نہیں ماننا بھائی, میں کوئی حاجی نہیں ہوں, یا میں مفتی نہیں ہوں, میں یا حافظ نہیں ہوں, عالم نہیں ہوں. میں ایک بالکل ہی نارمل تم سے بھی گئے گزرا آدمی ہوں. یہ صرف اللہ رب العزت نے یہ مجھے توفیق دے دی کہ میں نے سنت رسول رکھ لی. اندر سے ڈبہ ہوں میں, لیکن جو چیزیں میں نوٹ کرتا ہوں نا, میری کوشش ہوتی ہے کہ میں سوشل میڈیا کے اوپر چھوڑوں کہ کہیں نہ کہیں کوئی بستر میں لیٹا ہوا شاید اس کو کلک ہو جائے, یار کہ عدنان بھائی بات تو صحیح کر رہے ہیں, جا نماز 1 ہے, موبائل 4 ہے. یہ تو یہ چیزوں پہ بھی پیسہ خرچ کرو بھائی, سنتیں زندہ کرو اپنے گھر کے اندر. یہ سب دین سے دوری ہے, یہ فتنہ ہے. آج کیا بتایا, کل جمعہ تھا, جمعہ میں بتایا, یہ بڑی پوائنٹ کی بات ہے. امام صاحب نے کہا کہ جو یہ غیر مسلم ہے نا, جب یہ نیکی کرتا ہے تو اللہ پاک اس کی نیکی کا اجر دنیا میں دے دیتا ہے. جسمانی طاقت بھی دیتا ہے اس کو پیسے بھی دیتا ہے, اس کو شہرت بھی دیتا ہے, بلڈنگیں, ہر چیز دنیا میں دیتا ہے, کیونکہ بغیر ایمان کے نیکی ہوتی ہے. جو شخص ایمان کے ساتھ نیکی کرے گا اس کی نیکی رکھ دی جائے گی آخرت کے لیے. مسلمان کا جو حال ہوا ہوا ہے, اس کی جو نیکی ہیں وہ جمع ہے اللہ کے پاس, ہمیں مرنے کے بعد ملیں گی, کیونکہ ہم نے یقین اور ایمان کے ساتھ نیکی کی ہے. یہودی یا غیر مسلم جب نیکی کرتا ہے وہ ایمان کے ساتھ نہیں کرتا, اس کو دنیا میں ہی معاملہ میں لمٹا رہا ہے. دیکھ لو آپ اس کی شہرت. شیمپو بھی ہے تو 36 قسم کے ہیں, صابن بھی ہے تو 150 قسم کا ہے, پتہ نہیں کتنی ٹیکنالوجی ہے ان لوگوں کے پاس یار, کیونکہ ان کا آخرت میں کوئی بھی حصہ نہیں ہے. مسلمان کا ہے ایمان کے ساتھ, جان جائے پر ایمان نہ جائے. یہ ہمارا لیکن یہ ساتھ ساتھ میں اس سے پوچھنا چاہوں گا, بڑوں کے بھی تو تھوڑے معاملات چینج ہونے چاہیے. آج کل کے بڑے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بچے کو بچپن سے سکھایا جاتا ہے کہ جی جھوٹ نہیں بولو, جھوٹ نہیں بولو, اور گھر پہ کوئی دوست آیا جاتا ہے تو وہی ماں باپ کہہ رہے ہوتے ہیں, جا کے بولتے گھر پہ نہیں ہو. تو الفاظ میں اور کرنے میں کافی ڈفرینس ہو گیا یہاں پہ. دیکھیں بات دراصل یہ ہے کہ بالکل آپ نے اچھی بات کری کہ والدین کو پہلے بولتے ہیں نا کہ یہ زمین ہے, اس کے اوپر جب آپ ہل چلاؤ گے یا ماربل لگا ہوا ہے تو اس پہ فصل نہیں ہوگے گی. ہمیں پہلے محنت کرنا پڑے گی زمین کے اوپر, تو ماں باپ کو قربانی دینا پڑے گی. پہلے وہ خود اپنا ٹائم ٹیبل بنائے. ایک بندہ امام صاحب کے پاس آ کے بولا امام صاحب دعا کریں میں فجر میں اٹھ جاؤں. امام صاحب نے کہا بیٹا سوتے کب ہو؟ کہہ رہے رات کے 2:30 بجے. کہہ رہے ہیں پہلے سونا سیکھو پھر اٹھنا سیکھنا. زبردست. تو یہ والی بات ہے کہ ہمیں پہلے گھر کے اندر جو بچوں کی تربیت ہے نا, یار میں کیا بتاؤں یار تمہیں, شاپنگ سینٹروں میں جاؤ, بچوں کے کپڑے کیا بک رہے ہیں, جینس اور ٹی شرٹ کے علاوہ بات ہی نہیں ہے. ابے مسلمان کی بچی ہیں, کس کی بچی ہیں یہ, کس کے گھر میں جا رہی ہیں چیزیں؟ بول دو تو بولتے ہیں بہت کڑوا, بہت ہارڈ بول کے چلے گئے, یار یہ کیا بول دیا آپ نے. ابے بھائی یہ ہے نا, بچی کو جو عادت ڈالو گے بچپن سے وہ جوانی تک وہی پہنے گی, پھر اس کو گناہ تھوڑی لگے گا, اس کو گناہ نہیں لگے گا, اس کو ٹوکو گے اس کو برا لگ جائے گا. بھائی یہ کیا پہن کے آئی ہو, تم بالغ ہو گئی ہو, تم جوان ہو گئی ہو, تمہیں تہذیب تمیز گھر سے نہیں سکھائی. مسلمان ہو کون ہو, کیوں نہیں ڈھک رہی اپنے آپ کو, گیلے بال کر کے بازار میں کیسے گھوم رہی ہو تم کس کی ماں بہن ہو بھائی, کیسے عزت کریں, عزت کروانے سے ہوتی ہے. اچھا ساتھ میں یہ بھی بتائیے گا تھوڑا سا کہ یار لوگوں کی آج آپ نیکی, اگر آپ میں نیکی کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, آپ اچھی تربیت کی بات کری, بہت اچھی آپ کی باتیں, ساتھ ساتھ لوگوں کا جو ایک ہے رویہ وہ نیکی کا نہیں ہے. لوگوں کو قول اور فعل میں کافی فرق آ گیا ہے. لوگ نیکی جو ہے وہ نیکی سمجھ کے نہیں کر رہے ہوتے, ایک عادت بنائی ہوئی ہے. مثال کے طور پہ بھی میں تھوڑی دیر پہلے بات کر رہا تھا حسن بھائی سے کہ جی